बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और एक दिलचस्प और यूँ समझें अनोखे सवाल के साथ हाज़िर हूँ। हर रोज़ हर बार जो आपके सवाल आते हैं उसमें बड़े मज़े की होते हैं, बाज़ बार परेशान कुन भी होते हैं। पर ये हानिया अंजुम इनका नाम है। ये कहती है कि सर मेरे ससुराल में बड़े अजीब मसाइल हैं और मेरी जो सास हैं उन्होंने अपना बिस्तर उठा के मेरे कमरे में डाल दिया है, जिससे हमारी प्राइवेसी ख़त्म हो गई है। मेरे शौहर अपनी माँ से तो कुछ नहीं कहते, मुझ पे उल्टा नाराज़ होते रहते हैं कि तुम्हारी वजह से ये हो रहा है, तो हमें मशवरा दीजिए कि हम क्या करें। बेटा, इस मामले में 3-4 चीज़ें हैं जो ज़हन में रख लीजिए। पहली बात यह कि आप अपनी सास से कभी मत कहिएगा कि अपने कमरे में चले जाइए, नंबर 1। नंबर 2, आपके मियाँ को भी ये बेवकूफ़ी नहीं करनी कि अपनी माँ से ये कहे कि वो अपने कमरे में चले जाए। अगर वो आपके बेड पे सोने में कंफर्टेबल हैं तो उनकी जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं वो उनको वहाँ पहुँचा दें। लेट हर स्लीप, सुकून से उन्हें सोने दें। वो अगर शाम को जल्दी आ जाती हैं तो आप जल्दी कमरे में ना जाएं। आप और आपका मियाँ बैठ के खाना खाएं डाइनिंग टेबल पे और उसके बाद टीवी देखें। इस दौरान आपकी अम्मा या आपकी सास सोती बन जाएंगी, तो आप आराम से उनके कमरे में चले जाइए और उनके कमरे में आधी रात तक सोएं या उससे ज़्यादा सोएं, वो आपकी मर्ज़ी है। फिर अगर आप आना चाहें तो आपका मियाँ वहीं सोया रहे, आप आके अपनी सास के साथ सो जाइए। ये पहला जो सॉलिड हल आपको मैं बता रहा हूँ। घर में कोई परेशानी किए बिना, कोई मसला क्रिएट किए बिना, और ये बात आपने अपने घर वालों को बिल्कुल नहीं बतानी, क्योंकि आपका बाप भी कुछ नहीं कर सकता, ना आपकी माँ कुछ कर सकती है। इस मामले में अगर कोई एक रोल प्ले कर सकता है तो वो आपके घर, अगर बड़ा भाई है आपके मियाँ का तो मियाँ खुद उससे बात करे, कोई बड़ी बहन है तो उससे बात करे। यानी ये 2 लोग वुड बी अफेक्टेड। है, मुझे लग रहा है इस केस में आपकी ससुर हयात नहीं है। अगर खुदा ना खास्ता आपने ये हमाकत कर दी कि अपनी माँ को या बाप को बता दिया, तो मेरे बच्चे अपनी सास का मजाक बनवाएंगे, उनकी भद उड़ेगी और एंड पे आपका मियाँ आप ही से नाराज़ होगा। यानी आपके घर से अगर किसी ने भी इंटरफेरेंस किया, उसका घर है, उसके बेटे का कमरा है, अब आप उसमें आ गए हो तो आपको प्राइवेसी नज़र आ रही है। मुमकिन है रात को उनको डर लगता हो, मुमकिन है वो ना चाहती हो कि आपके यहाँ बच्चा पैदा हो, कुछ भी वजह हो सकती है ना। मुमकिन है आप उनकी अताअत गुजार कम हो, तो आपको सबक सिखाने के लिए लग पता गया है आपको कि उनका सिर्फ आपके कमरे में आके सोने से ज़िंदगी पे कितना इम्पैक्ट पड़ता है। तीसरी बात यह है कि अगर आप अपने मायके कभी कभी जाते हो तो ऐसे में आप अपने मायके जाने का जो मामूल है वो बढ़ा दीजिए। लाइक महीने में 2-3 दफ़ा वहाँ चले जाएं, रात स्पेंड वहीं करें और सुबह आ जाएं या लेट नाइट आ जाएं, तो आपको प्राइवेसी वहाँ मिल जाएगी। चौथा ये है कि आप किसी वीकेंड पे अपने किसी दोस्त की दावत का कह के, जिस शहर में भी आप रहते हो वहाँ कोई होटल भी इस्तेमाल कर सकते हो। आप वहाँ से कुछ देर क़याम करने के बाद अगले दिन वापस आ सकते हैं। ये वो मैं आपको आसान हल बता रहा हूँ जो समझ आने वाले हैं। अगर आप इसके अलावा कुछ करना चाहो तो सामने बिठा के अम्मा को आप उन्हें ये कहोगे कि अम्मा आप अपने कमरे में जाएं, तो मेरे बच्चे ये कभी भी नादानी के अलावा कुछ नहीं होगा। इस तरह के केसेस में कहीं कहीं अदम तहफ़्फ़ुज़ होता है, कहीं को डर और खौफ होता है, और कहीं लड़की से नापसंदीदगी उसकी बहुत बड़ी वजह होती है। तो यूँ समझे कि आप खुद ज़रा गौर फरमा लीजिए कि इस मामले में क्या मसला है। मियाँ के साथ जब मियाँ आपको कुछ कहे तो उसका जवाब सिर्फ मुस्कुराहट होता है, उसके हाथ पे हाथ मारे और इतनी कहे कि आपकी माँ है, मेरी नहीं है। और मैं इसके बारे में ये हल मेरे पास है कि हम अम्मा के कमरे में सो जाया करें, अपना कमरा बदल लें। दूसरा ये है कि अम्मी के घर कभी कभी चक्कर लगा लें,
اور تیسرا یہ کہ آپ کہیں بندہ جیسے ہنی مون پہ جاتے کہیں ٹہلنے وہلنے بندہ چلا جاتا ہے تو ہر مسئلے کا وہ کتنا ہی گمبھیر کیوں نہ ہو حل نکالا جا سکتا ہے. یعنی حل عام طور پہ ہمارے آس پاس ہوتے ہم ان پہ غور نہیں کرتے. بہت ٹیکنیکل اور یعنی ٹرکی چیزیں میرے پاس آتی ہیں تو ہم پھر اس طرح کوشش کرتے ہیں کہ ان کا حل بھی ویسا نکالا جائے. کچھ چیزوں میں بیٹا پرائیویسی ہوتی ہے, اب میں کھل کے یہاں نہیں بات کر سکتا, وہ پھر ہم اس میں جب ان کی پرسنل کاؤنسلنگ اور مینٹورنگ ہوتی ہے تو سچی بات ہے بعض دفعہ تو ہنسی روکنا مشکل ہو جاتا ہے, پر مسئلہ تو ہوتا ہے. پھر اس کا ہم سوچتے ہیں کہ کیا حل نکالا جائے اور الحمدللہ حل نکل بھی آتے ہیں. ایون اگر ساس نے بیٹے کو قسمیں دی ہوئی ہوں کہ اگر تم نے اولاد پیدا کی تو بیٹے کی قسم توڑے بنا اولاد بھی پیدا ہو جاتی ہے. اسی طور پہ بعض ساسیں بہت بدتمیزی کرتی ہیں کہ کمرے کا دروازہ بند نہیں کرنے دیتی, آتے جاتے رات نہیں پاگلوں کی طرح, جیسے وہ روحیں نہیں ہوتی تو چکر لگاتی رہتی ہیں. اس کا بھی حل موجود ہوتا ہے. ہر مشکل جیسے ہر بیماری کا حل ہوتا ہے, ہر مشکل کا بھی حل ہوتا ہے. بندہ تھوڑا کریٹو ہو جائے تو چیزیں سوچنے سے ہو جاتی ہیں. اچھا, ملیحہ نے کہا سر آپ کی آنکھیں بہت چمکتی ہیں. تو میرے بچے الحمدللہ کہنا چاہیے, مطلب یہ آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں یا مجھے وہ استفہامیہ. دوسرا یہ کہ انہوں نے ساتھ ہی کہا ہے کہ آپ کا جو چہرہ ہے گلو کرتا ہے. میرے بچے دو وجہ ہے. ایک تو میں اپنے رب سے بہت محبت کرتا ہوں, تو جب آپ کا دل مطمئن ہوتا ہے اور اس پہ دل پہ کوئی بوجھ نہیں ہوتا, یعنی اگر کہیں ایسی چیز بھی ہوگی جو مجھے ناگوار گزری تو میں تب بھی کوشش کرتا ہوں کہ وہ جلدی میرے دل سے اس کا بوجھ اتر جائے. دوسرا میں کبھی کبھی رات کو سونے سے پہلے وہ جو ڈاکٹر صاحبہ کا بنایا ہوا سیرم ہے وہ استعمال کرتا ہوں, ہاتھوں میں بھی کرتا ہوں, چہرے پہ بھی کرتا ہوں. لیکن ذرا اس وقت جب آپ کے سامنے بیٹھا سو تو سیرم نہیں لگایا ہوا ہوتا, پاسبل نہیں ہوتا. اور رات کو میں تو اس کو کبھی کبھی اپنے جو یہ جگہ ہیں ان کو بھی, تاکہ سردیاں میں پھٹ نہ جائیں, سافٹ رہیں. لیکن میرا خیال ہے چہرے کی چمک اور آنکھوں کی چمک کا تعلق براہ راست آپ کے دل سے, سکون سے اور اطمینان سے ہے. کبھی کبھی آپ سجدے میں روئے ہوں اور اس وقت جو آنکھیں ہیں نا وہ دھلے آسمان جیسی ہوتی ہیں, چمکدار, اور کبھی کبھی دل پہ بوجھ ہو تو پھر بندہ گدلی بھی ہوتی ہیں. ویسے میرا چونکہ سبجیکٹ ہے فیس ریڈنگ اور باڈی لینگویج, تو بعض آنکھوں کو دیکھ کے میں خود سوچتا ہوتا ہوں کہ بالکل یہ کچھ کی بہت خوبصورت ہوتی ہیں, کچھ کی بالکل مرے ہوئے ڈڈو جیسی ہوتی ہیں. یعنی جن کے اندر زندگی, ڈڈو سمجھتے ہیں نا, جن کے اندر زندگی نہیں ہوتی, خوشی نہیں ہوتی, خواہش نہیں ہوتی, کوئی مقصد بھی نہیں ہوتا. سو اپنے رب سے اپنے لیے آنکھوں کی روشنی, تازگی, دل کی خوشی اور ایمان کی تازگی مانگنی چاہیے. یہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, اپنے لیے بھی اپنے بچوں کے لیے, چونکہ ہمارے پاس بچے بھی بالکل بجھی ہوئی آنکھوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ بھی ٹھیک کرنا چاہیے پیار محبت سے. یہ جو ہے بیوٹی سیرم, آرگینک بیوٹی سیرم, یہ آپ منگوا بھی سکتے ہیں. اس وقت تو یہ خالی ہو گئی ہوئی ہے, اور یہ آپ ان کا جو ہے فون نمبر وہ نوٹ کر لیں 0341657826. یہ ناز ہبز کا ہے پروڈکٹ, کئی سارے آئل سے مل کے بنا ہے. نوشین ناز کا پروڈکٹ ہے, وہ بھی جیتی رہیں اور اس کو استعمال کرنے والے بھی جیتے رہیں. میں ہوں اختر عباس, آپ سب کے سوالوں کے ساتھ آپ سے ملتے ہیں روز, اور پیر کو ملتے ہیں صبح 11 بجے لائیو, جس میں آپ براہ راست بھی ہم سے بات کرتے ہیں اور بات چیت کرتے ہیں. ویسے ہمارا جو کاؤنسلنگ کے ٹائم ہے وہ صبح 9 سے رات 9 بجے تک ہوتے ہیں, پاکستان میں ہوں یا پاکستان سے باہر. 0332746846 اور 0300946846. اور اب دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.